हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज एक और ख़ूबसूरत दिन के लिए और इन खूबसूरत लम्हात के लिए कि खुदा ने ये खूबसूरत लम्हात हमारी ज़िंदगी में बख्शे कि हम उसके इलाही कलाम से उसके इलाही भेदों को सीखें। आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, बहुत से लोग खुदावंद यीशु मसीह के नाम में जो इबादत होती हैं, जो मीटिंग्स होती हैं, वहाँ पे जाते हैं और हीलिंग भी पा लेते हैं, शिफा भी पा लेते हैं। बहुत से लोग गवाही भी नहीं देते, जबकि आप जब हीलिंग पा लेते हो, आपको जब शिफा हो जाती है, तो गवाही देना बहुत ज़रूरी है। गवाही देने से खादम की बढ़ाई नहीं होती, गवाही देने से खुदा के नाम को जलाल मिलता है। हालेलुया। अगर आप ना भी गवाही देंगे तो उसका नाम नीचा नहीं हो जाएगा, उसका नाम ऊंचा है और हमेशा ऊंचा रहेगा। हालेलुया। तो हमें ये थोड़ी सी सेंस होनी चाहिए कि हम जब कभी खुदावंद यीशु मसीह के नाम में, उसके नाम से जो इबादत होती है, जो मीटिंग्स होती हैं, तो हम जब कभी वहाँ पे जाएं तो अगर खुदावंद का रूह हमें छूता है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ज़िंदा है और जो ज़िंदा होता है वो काम करता है। जो मुर्दा होते हैं वो काम नहीं करते, जो ज़िंदा हैं वो हरकत भी करते हैं, वो काम भी करते हैं, वो ज़ाहिर भी होते हैं और उनकी कुदरत ज़ाहिर है खुदावंद यीशु मसीह की। हालेलुया। क्योंकि आज भी खुदावंद यीशु मसीह के नाम में बहुत बड़े बड़े मौजज़ात हो रहे हैं खुदा के हकीकी खुदाम के ज़रिए से, और मुर्दों तक ज़िंदा किए जा रहे हैं। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया है कि अगर तुम मेरी हुक्मों को मानो और मेरे पीछे चलो तो तुम मुझसे भी बड़े बड़े काम करोगे। तो ये कलाम अक़दस में इरशाद है। तो खुदा के खुदाम के ज़रिए से बहुत बड़े बड़े काम हो रहे हैं। तो ऐसा ही आज कलाम अक़दस से हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए सीखेंगे कि जब कोई बदरूह दुष्ट आत्मा किसी आदमी से चली जाती है, अब वो जाती कैसे है? वो जाती तभी है जब उससे बड़े, उसके ज़्यादा ताकत रखने वाले खुदा का नाम लिया जाता है और उस नाम से उसको डांट के निकाल दिया जाता है, तब वो जाती है। अच्छा, जब वो चली जाती है तो उसके बाद उसका अगला प्रोसीजर क्या है, वो कलाम अक़दस हमें बताता है कि वो क्या करती है। क्योंकि शैतान जो है बहुत ढीठ है, ये झूठा है, मक्कार है, खूनी है, बाइबल मुकद्दस ऐसा हमें बताती है। तो कलाम अक़दस में यही बात को हम सीखेंगे कि जब कोई एक रूह को, जब कोई एक बदरूह को, दुष्ट आत्मा को खुदावंद यीशु मसीह के नाम में निकाला जाता है, वो चली जाती है। अब जिस आदमी से उस बदरूह को निकाला जाता है, वो आदमी को ज़रूरी है कि वो अपनी ज़िंदगी उसी खुदावंद यीशु मसीह के नाम कर दे जिस नाम से वो बदरूह उसको छोड़ के गई है। अब होता है ऐसा कि बहुत से लोग मीटिंग्स में चले जाते हैं, वहाँ पे जाके हीलिंग पा लेते हैं, उनके अंदर से दुष्ट आत्मा निकल जाती है, लेकिन अगले दिन बजाय इसके कि वो खुदावंद यीशु मसीह के साथ वफादार हो जाएं, वो और ज़्यादा उल्टे कामों में चले जाते हैं कि अब तो मैं ठीक हो गया हूँ, अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उनको नहीं पता होता कि जो बदरूह उसमें से निकली है वो दोबारा पलट के ज़रूर आती है, और जब वो पलट के आती है तो उस मकाम को झड़ा और साफ़ सुथरा देखती है, तो फिर वो उसमें आती नहीं है, फिर वो वापस जाती है अपने झुंड में और अपने से 7 और बुरी बदरूहों को लेकर आती है ताकि उस शख्स में घुस जाए और उसका हाल जो पहले था उससे भी ज़्यादा बुरा कर दे। तो ये शैतान की मक्कारी है। अब हम अगर हीलिंग पा लेते हैं, हम अगर शिफा पा लेते हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगी खुदावंद यीशु मसीह को दे दें। अब कलाम अक़दस से ही हम हवाला देखते हैं कि पतरस के घर जब खुदावंद यीशु मसीह गया तो उन्होंने देखा कि पतरस की सास तप में बीमार पड़ी है, उसको तप है। तो खुदावंद यीशु मसीह ने उसका हाथ पकड़ा और उसका बुखार, उसका तप उतर गया और वो उठी और फौरन उसकी खिदमत में लग गई। अब जब कोई दुष्ट आत्मा से, नशे से या किसी भी तरह के बुरे शैतानी काम से कोई शख्स नजात पा लेता है, तो ज़रूरी है
کہ وہ اپنی آگے کی زندگی خداوند کے ساتھ وفاداری میں گزارے، تاکہ جو پیچھے گناہ ہو گئے ان سے توبہ کرے، اور خداوند ہمارے گناہوں کو معاف کرنے والا قادر ہے، وہ معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ معاف کرتا ہے۔ اگر ہم بار بار گناہ نہ کریں، اگر ہم ڈھیٹ نہ بنیں، کتے اور سور نہ بنیں، کیونکہ کلام اقدس فرماتا ہے کہ اگر تم کتے اور سور ہی بنے رہو گے تو تمہاری توبہ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ کتا اپنی کہہ کر کے واپس اس پہ لوٹتا ہے، واپس جا کے اس کو کھاتا ہے، اور نہلائی ہوئی سورنی کو جتنا مرضی صاف ستھری جگہ پہ رکھو وہ پھر کیچڑ میں جاتی ہے۔ تو ایسے ہے کہ اگر ہم توبہ کرتے ہیں تو ہم توبہ کر کے اس پہ قائم رہیں، معافی ضرور مانگیں، کیونکہ ہم انسان ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن جان بوجھ کے پھر سے برے کاموں میں، انہی کاموں میں مت جائیں جن کاموں سے آپ نے توبہ کی ہے۔ تو کلام اقدس میں سے ہم اپنی ہدایت و رہنمائی کے لیے اسی بات کو سیکھیں گے کہ جب کوئی بد روح نکل جاتی ہے کسی آدمی سے تو واپس وہ 7 بری روحوں کو لے کے آتی ہے تاکہ اس شخص کا حال پہلے سے بھی زیادہ برا کر دے۔ تو پھر بہت سے لوگ ایسا کہتے ہیں جی یہ دعا کرنے سے پہلے تو کچھ ٹھیک تھا، لیکن اب تو جب سے دعا کرائی ہے نا تب سے تو یہ اور ہی بیمار ہو گیا ہے۔ تو اس میں قصور دعا کرنے والے کا نہیں ہے۔ یہ ہم اکثر یہ بات سنتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ جی جدوں دے چرچوں ہو کے آئے ہیں ادوں دا تے بہت ہی بیمار ہو گیا۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ اس اصول کو بھی سمجھیے کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ اصول بتا دیا ہے کہ جب کوئی انسان شفا پا جاتا ہے، ہیلنگ پا جاتا ہے، خداوند یسوع مسیح جان جاتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی زندگی اس کے آئین اور قوانین کے مطابق گزارے۔ ہلیلویہ۔ کلام اقدس میں سے ہم اپنی ہدایت و رہنمائی کے لیے تلاوت کریں گے۔ مقدس بزرگ متی رسول کی معرفت لکھی گئی خداوند یسوع مسیح کی انجیل، اس کا 12واں باب، اس کی 43ویں آیت مقدسہ سے 45ویں آیت مقدسہ تک۔ کلام اقدس میں ارشاد ہے، جب ناپاک روح آدمی میں سے نکلتی ہے تو سوکھے مقاموں میں آرام ڈھونڈتی پھرتی ہے اور نہیں پاتی، تب کہتی ہے میں اپنے اس گھر میں پھر جاؤں گی جس سے نکلی تھی، اور آ کر اسے خالی اور جھڑا ہوا اور آراستہ پاتی ہے۔ پھر جا کر اور 7 روحیں اپنے سے بری ہمراہ لے آتی ہے اور وہ داخل ہو کر وہاں بستی ہیں، اور اس آدمی کا پچھلا حال پہلے سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ اس زمانے کے برے لوگوں کا حال بھی ایسا ہی ہوگا۔ آمین۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، یہی بات کو ہم نے سیکھا ہے کہ شیطانی روح جب ہم کسی بھی انسان سے نکل جاتی ہے تو وہ آرام ڈھونڈتی ہے لیکن آرام نہیں پاتی، تو پھر وہ واپس پلٹتی ہے۔ تو جب وہ اس مقام کو آراستہ، صاف ستھرا اور جھڑا ہوا پاتی ہے، مطلب کہ وہ صاف ستھرا ہو گیا، جھڑا ہوا ہے، کیونکہ اس پہ دعا ہو گئی ہے، اس پہ کلام کا اثر ہوا ہے، اس سے بدروح نکل گئی ہے، اس سے گندگی نکل گئی ہے۔ جب اس کو جھڑا ہوا اور صاف ستھرا پاتی ہے کہ مطلب اس میں اب کوئی گندگی نہیں ہے، یہ تو کیونکہ جب آپ پاک صاف ہو جاتے ہو تو آپ کو خدا کے ساتھ اٹیچ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو جب آپ خدا کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوتے تو اس کو موقع مل جاتا ہے، وہ پھر آپ کے اندر گھس جاتی ہے اور 7 بری روحیں اور بھی لے آتی ہے، تو آپ کا حال تو اور بھی برا ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے میرے عزیز بھائی اور بہنوں، جب ہم ہیلنگ پا لیتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کے نام میں شفا پا جاتے ہیں، تو اس کے نام کی گواہی دے، اس کے نام اپنی زندگی کر دے۔ آپ کی زندگی میں اتنی شانتی ہوگی، آپ دنیا میں بھاگ لو، آپ کو وہ شانتی نہیں ملے گی۔ آمین۔ ہم دعا مانگیں۔ قدوس مہربان زندہ آسمانی باپ، لشکروں کے رب، تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے اپنا الہی زندگی بخش کلام ہمیں بخشا۔ تیرے کلام سے تیری جتنی بھید کی باتوں کو ہم نے سیکھا ہے، خداوند ہماری زندگی میں بہت سا پھل لائے۔ یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔